सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ीशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले सियासी मामलात की बात करेंगे। के इलेक्ट्रिक के मरकजी दफ्तर के बाहर PTI के जारी धरने में MQM के वफ्द ने शिरकत की। फिरदौस शमीम नकवी कहते हैं कि वफाकी वजीर उमर अयूब मसले के हल के लिए फौरी कराची आएं। के इलेक्ट्रिक के मरकजी दफ्तर के बाहर तहरीक इंसाफ का लोड शेडिंग और ओवर बिलिंग के खिलाफ धरना जारी। धरने में MQM के वफ्द ने कंवर नवीद जमील की क़यादत में धरने में शिरकत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कंवर नवीद जमील ने कहा कि JIT की तरह के इलेक्ट्रिक का मुआहिदा भी सामने लाया जाए और मंगल के रोज इस्लामाबाद में के इलेक्ट्रिक के खिलाफ एहतजाज की नवीद भी सुना दी। हम मंगल को कराची इस्लामाबाद जाएंगे। इस्लामाबाद में वफाकी हुकूमत से वज़ीर आज़म साहब से मुतालबा भी करेंगे और नेपरा और ये के इलेक्ट्रिक के इस रवैये, इस जुल्म के खिलाफ हम इस्लामाबाद में धरना भी देंगे। सिंध के अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम वर्कर्स को आवाज बुलंद करने का इख्तियार है और वफाकी वजीर उमर अयूब मसले के हल के लिए फौरी कराची पहुँचे। मैं यहाँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान से दरख्वास्त करता हूँ कि फौरी तौर पे वजीर को भेजें कराची, रेगुलेटर को भेजें कराची। PTI के वफ्द और के इलेक्ट्रिक के वफ्द में मुज़ाकरात के दौरान हफ्ते के रोज गवर्नर हाउस में इजलास तय पाया गया है, जिसमें के इलेक्ट्रिक इंतजामिया अपना प्लान और तमाम तफसीलात सामने रखेगी। गवर्नर हाउस इजलास में वफाकी वजीर असद उमर अयूब, मुआविन खसूसी शहजाद कासिम भी शिरकत करेंगे। और वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख का कहना है कि वफाकी वज़ीर उमर अयूब ने अपनी नाअहली और नाकामी का मलबा सिंध हुकूमत पर गिराने की नाकाम कोशिश की। के इलेक्ट्रिक सिंध हुकूमत के इख्तियार में नहीं आती। कराची में लोड शेडिंग के जिम्मेदार वफाकी हुकूमत है। जनाब उमर अयूब साहब ने आज कौमी असम्बली में अपनी तकरीर में अपने महकमे की नाकामी और नाअहली का मलबा सिंध हुकूमत पर गिराने की नाकाम कोशिश की है। तो मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि इतने इल्ज़ामात लग रहे हैं, इतनी कोताहियाँ हैं कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई की, तो वज़ीर आज़म क्यों नहीं उस पर एक्शन लेते? और वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि सिंध हुकूमत कार्रवाई करे और एक्शन ले। सिंध हुकूमत के अंडर में नहीं आते, ये वफाकी हुकूमत की पावर डिवीज़न के तहत ये इनकी अमलदारी होती है। तो उनको आपने कोशिश करके उस पर अमल करना है, आपने उनके खिलाफ कार्रवाई करनी है, आपने इनके खिलाफ एक्शन लेना है। लोड शेडिंग के जिम्मेदार वफाकी हुकूमत है। पूरे सूबे के सिंध के अवाम के साथ एक सियासी इंतकामी कार्रवाई हो रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में आइसोलेशन और वबाई अमराज के अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, चीनी सफ़ीर और दीगर हुक्काम भी मौजूद थे। 250 बिस्तरों पर मुश्तमिल जदीद अस्पताल 40 रोज़ में मुकम्मल किया गया। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कौम से अपील की कि ईद कुर्बान सादगी से मनाएं। ईद उल अज़हा पर लापरवाही से कोरोना वायरस तेज़ी से फैल सकता है। आज मैं ख़ास पैगाम देना चाहता हूँ अपनी कौम को। बड़ी ईद आ रही है, कुर्बानी की ईद। मैं आज आप सबसे अपील करता हूँ कि वो ना हम करें जो हमने पिछली ईद में किया। पिछली ईद में हमने लापरवाही की, हमने ये सोचा नहीं कि ये एक ऐसी वायरस है कि जब लोग जमा होते हैं, ज़्यादा लोग जमा होते हैं, ये तेज़ी से फैलती है। क्योंकि हमने लापरवाही की हमारी ईद के ऊपर, उसकी वजह से बड़ी तेज़ी से वायरस फैली। उसका नतीजा क्या हुआ? हमारे अस्पतालों पे प्रेशर पड़ा, हमारा जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, इनके ऊपर बड़ा प्रेशर पड़ा। हमारी बदकिस्मती से अमवात हुई और बड़ा पीक किया हमारी ये वायरस ने। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुस्लिम लीग नून के रुकन सूबाई असम्बली मौलाना गयासुद्दीन की तीसरी मुलाकात हुई। गयासुद्दीन का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ईमानदार शख्स हैं, वक्त आने पर फैसला करेंगे कि इलेक्शन किस जमात के टिकट पर लड़ना है। उनके लीडर अब भी मियाँ नवाज शरीफ ही हैं। जो वज़ीर आला साहब देहातों के साथ ताल्लुक़ रखने वाले हैं, देहाती लोगों की जो तकलीफ़ें उनको एहसास है। मेरा भी ज़्यादातर हल्का जो है वो देहाती एरिए पर मुश्तमिल है। लोगों को बड़ी तकलीफ़ आने जाने में, बच्चों को, बच्चियों को स्कूल आने में जाने में। मेरा ताल्लुक़ बिल्कुल नून लीग से है। ना मैं आज तक ना कभी फाइनेंस बिल के अंदर या और किसी में कभी वोट नहीं दिया, वो नून लीग को देता हूँ। इमरान साहब जो हैं, मेरा उनके साथ तो मेल मिलाप नहीं हुआ,
لیکن یہ ہے کہ عمران صاحب بذات خود جو ہیں وہ ایماندار ہیں، اور ارد گرد جو ان کے ٹیم ہے وہ جو باہر سے آئی ہوئی ٹیم ہے ان کا کوئی جو ہے وہ پاکستان کے مفاد میں کوئی تعلق نہیں۔ آئندہ الیکشن جو ہے حالات دیکھیں گے، حالات دیکھ کے جو ہے وہ فیصلہ کریں گے۔ نون لیگ والے اگر ہمیں حقارت سے دیکھیں گے تو پھر ہمیں بھیک مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم اللہ کے دربار سے مانگیں گے۔ اور مادر ملت کے نام سے منسوب ڈینٹل انسٹیٹیوٹ کا منصوبہ التوا میں ڈال دیا گیا۔ رواں مالی سال میں فاطمہ جناح ڈینٹل انسٹیٹیوٹ کی تعمیر کے لیے صرف 5 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، حالانکہ فاطمہ جناح ڈینٹل انسٹیٹیوٹ کی تعمیری لاگت کا تخمینہ 2 ارب 41 کروڑ روپے ہے۔ فاطمہ جناح ڈینٹل انسٹیٹیوٹ کا منصوبہ چودھری پرویز الہی نے بطور وزیر اعلیٰ شروع کیا، جسے 2 سال میں مکمل ہونا تھا، تاہم 14 برس بیت گئے۔ نون لیگ نے 10 سالہ دورہ اقتدار میں فاطمہ جناح ڈینٹل انسٹیٹیوٹ کو فنڈز نہ دیے۔ منصوبہ مکمل کرنے کے لیے 1.25 ارب سے زائد فنڈز درکار ہیں۔ کراچی پریس کلب کے باہر اینکر مرید عباس کی برسی میں اظہار یکجہتی کیمپ لگایا گیا، جس میں سیاسی، سماجی اور صحافی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مرید عباس کے قتل کو 1 سال پورا ہو گیا، مگر ملزمان پر تاحال فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے محمد کامران سے۔ کامران، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، آج سے 1 سال پہلے آج کے اسی روز ہی ٹی وی اینکر مرید عباس کے قتل کا افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا۔ اسی سلسلے میں آج یہاں پہ سیاسی، سماجی و صحافی برادری کی جانب سے مقتول اینکر مرید عباس کے حوالے سے اظہار یکجہتی کے لیے کراچی پریس کلب کے باہر موجود ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مقتول ٹی وی اینکر مرید عباس کی بیوہ زارا عباس۔ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ سال ہو گیا، لیکن آج جو ہے برسی کو ہم اس طرح سے منا رہے ہیں، مرید کو اس طرح سے یاد کر رہے ہیں کہ انصاف نہیں دیا گیا۔ پورا سال گزرنے کے باوجود فرد جرم تو عائد اس لیے نہیں ہوئی کیونکہ جو ملزمان ہیں انہوں نے ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کی، اور اس میں ان کو فائدہ بھی ہوا کہ ایک شریک مجرم جو تھا عادل زمان، اس کو ضمانت مل گئی۔ اللہ بھی ان سے اس خون کا حساب لے گا، اور اس دنیا میں بھی میں انہیں نہیں چھوڑوں گی، اور مرید کو میں انصاف دلوا کے رہوں گی۔ وہ اسی یقین کے ساتھ ہیں کہ وہ کسی بھی لحاظ سے وہ مرید عباس قتل کیس میں وہ سمجھوتا نہیں کریں گے، اور وہ انصاف لے کے رہیں گے، اور آخری حد تک وہ ڈٹے رہیں گے۔ ٹھیک ہے کامران، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ برطانیہ جانے کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر نے پاکستان میں ویزا سینٹر کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ پاکستان میں برطانوی ویزا سینٹر 27 جولائی سے کھول دیے جائیں گے۔ برطانوی ویزا سینٹر کا دورہ کرنے والے صارفین کے لیے اپائنٹمنٹ کا ہونا ضروری ہے۔ برطانیہ جانے کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری کہ برطانوی ہائی کمشنر نے پاکستان میں ویزا سینٹر کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس بارے میں انہوں نے ٹویٹ کیا، جس میں ان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں برطانوی ویزا سینٹر 27 جولائی سے کھول دیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ برطانوی ویزا سینٹر کا دورہ کرنے والے صارفین کے لیے اپائنٹمنٹ کا ہونا ضروری ہے۔ کوہلو سے خبر ہے، جہاں بکریوں کی وجہ سے تلخ کلامی ہوئی اور 2 گروپ آمنے سامنے آ گئے۔ دونوں گروپس میں تصادم کے نتیجے میں 7 افراد زخمی ہو گئے۔ لیویز فورس نے علاقے کو گھیرے میں لیا اور حالات قابو میں کر لیے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کوہلو سے، جہاں پر بکریوں کی وجہ سے تلخ کلامی ہوئی اور 2 گروپس آمنے سامنے آ گئے۔ 2 گروپس میں تصادم ہوا اور اسی تصادم کے نتیجے میں 7 افراد زخمی ہو گئے، تاہم لیویز فورس نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے اور حالات قابو میں ہیں۔ خبر دیں گے آپ کو، سوات موٹر وے کے چکدرہ انٹرچینج کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے چکدرہ انٹرچینج کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ کو بریفنگ دی گئی کہ سوات موٹر وے فیز 1 پر کام آخری مراحل میں ہے۔ کے الیکٹرک کے مرکزی دفتر کے باہر پی ٹی آئی کے جاری دھرنے میں ایم کیو ایم کے وفد نے شرکت کی۔ فردوس شمیم نقوی کہتے ہیں کہ وفاقی وزیر عمر ایوب مسئلے کے حل کے لیے فوری کراچی آئیں۔ کے الیکٹرک کے مرکزی دفتر کے باہر تحریک انصاف کا لوڈ شیڈنگ اور اوور بلنگ کے خلاف دھرنا جاری۔ دھرنے میں ایم کیو ایم کے وفد نے کنور نوید جمیل کی قیادت میں دھرنے میں شرکت کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کنور نوید جمیل نے کہا کہ جے آئی ٹی کی طرح کے الیکٹرک کا معاہدہ بھی سامنے لایا جائے اور منگل کے روز اسلام آباد میں کے الیکٹرک کے خلاف احتجاج کی نوید بھی سنا دی۔ ہم منگل کو کراچی اسلام آباد جائیں گے۔ اسلام آباد میں وفاقی حکومت سے وزیر اعظم صاحب سے مطالبہ بھی کریں گے، اور نیپرا اور یہ کہ الیکٹرک کے اس رویے، اس ظلم کے خلاف ہم اسلام آباد میں دھرنا بھی دیں گے۔ سندھ کے اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تمام ورکرز کو آواز بلند کرنے کا اختیار ہے اور وفاقی وزیر عمر ایوب مسئلے کے حل کے لیے فوری کراچی پہنچے۔ میں یہاں وزیر اعظم پاکستان سے درخواست کرتا ہوں کہ فوری طور پہ وزیر کو بھیجیں کراچی
रेगुलेटर को भेजें कराची। पीटीआई के वफ्द और के इलेक्ट्रिक के वफ्द में मुज़ाकरात के दौरान हफ्ते के रोज गवर्नर हाउस में इजलास तय पाया गया है, जिसमें के इलेक्ट्रिक इंतजामिया अपना प्लान और तमाम तफसीलात सामने रखेगी। गवर्नर हाउस इजलास में वफाकी वजीर असद उमर अयूब, मुआविन खसूसी शहजाद कासिम भी शिरकत करेंगे। और वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख का कहना है कि वफाकी वज़ीर उमर अयूब ने अपनी नाअहली और नाकामी का मलबा सिंध हुकूमत पर गिराने की नाकाम कोशिश की। के इलेक्ट्रिक सिंध हुकूमत के इख्तियार में नहीं आती। कराची में लोड शेडिंग के ज़िम्मेदार वफाकी हुकूमत है। जनाब उमर अयूब साहब ने आज कौमी असम्बली में अपनी तकरीर में अपने महकमे की नाकामी और नाअहली का मलबा सिंध हुकूमत पर गिराने की नाकाम कोशिश की है। तो मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि इतने इल्ज़ामात लग रहे हैं, इतनी कोताहियाँ हैं कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई की, तो वज़ीर आज़म क्यों नहीं उस पर एक्शन लेते? और वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि सिंध हुकूमत कार्रवाई करे और एक्शन ले। सिंध हुकूमत के अंडर में नहीं आते, ये वफाकी हुकूमत की पावर डिवीज़न के तहत ये इनकी अमलदारी होती है। तो उनको आपने कोशिश करके उस पर अमल करना है, आपने उनके खिलाफ कार्रवाई करनी है, आपने इनके खिलाफ एक्शन लेना है। लोड शेडिंग की जिम्मेदार वफाकी हुकूमत है। पूरे सूबे के सिंध के अवाम के साथ एक सियासी इंतकामी कार्रवाई हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में आइसोलेशन और वबाई अमराज के अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, चीनी सफ़ीर और दीगर हुक्काम भी मौजूद थे। 250 बिस्तरों पर मुश्तमिल जदीद अस्पताल 40 रोज़ में मुकम्मल किया गया। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म ने कौम से अपील की कि ईद कुर्बान सादगी से मनाएं। ईद उल अज़हा पर लापरवाही से कोरोना वायरस तेज़ी से फैल सकता है। आज मैं ख़ास पैगाम देना चाहता हूँ अपनी कौम को। बड़ी ईद आ रही है, कुर्बानी की ईद। मैं आज आप सबसे अपील करता हूँ कि वो ना हम करें जो हमने पिछली ईद में किया। पिछली ईद में हमने लापरवाही की, हमने ये सोचा नहीं कि ये एक ऐसी वायरस है कि जब लोग जमा होते हैं, ज़्यादा लोग जमा होते हैं, ये तेज़ी से फैलती है। क्योंकि हमने लापरवाही की हमारी ईद के ऊपर, उसकी वजह से बड़ी तेज़ी से वायरस फैली। उसका नतीजा क्या हुआ? हमारे अस्पतालों पे प्रेशर पड़ा, हमारा जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, इनके ऊपर बड़ा प्रेशर पड़ा। हमारी बदकिस्मती से अमवात हुई और बड़ा पीक किया हमारी ये वायरस ने। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुस्लिम लीग नून के रुकन सूबाई असम्बली मौलाना गयासुद्दीन की तीसरी मुलाकात हुई। गयासुद्दीन का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ईमानदार शख्स हैं, वक्त आने पर फैसला करेंगे कि इलेक्शन किस जमात के टिकट पर लड़ना है। उनके लीडर अब भी मियाँ नवाज शरीफ ही हैं। जो वज़ीर आला साहब देहातों के साथ ताल्लुक़ रखने वाले हैं, देहाती लोगों की जो तकलीफ़ें उनको एहसास है। मेरा भी ज़्यादातर हल्का जो है वो देहाती एरिए पर मुश्तमिल है। लोगों को बड़ी तकलीफ़ आने जाने में, बच्चों को, बच्चियों को स्कूल आने में जाने में। मेरा ताल्लुक़ बिल्कुल नून लीग से है। ना मैं आज तक ना कभी फाइनेंस बिल के अंदर या और किसी में कभी वोट नहीं दिया, वो नून लीग को देता हूँ। इमरान साहब जो हैं, मेरा उनके साथ तो मेल मिलाप नहीं हुआ, लेकिन ये है कि इमरान साहब बज़ाते खुद जो हैं वो ईमानदार हैं, और इर्द गिर्द जो उनके टीम है, वो जो बाहर से आई हुई टीम है, उनका कोई जो है वो पाकिस्तान के मुफाद में कोई ताल्लुक नहीं। आइंदा इलेक्शन जो है हालात देखेंगे, हालात देख के जो है वो फैसला करेंगे। नून लीग वाले अगर हमें हकारत से देखेंगे तो फिर हमें भीख मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम अल्लाह के दरबार से मांगेंगे। और मादर मिल्लत के नाम से मंसूब डेंटल इंस्टीट्यूट का मंसूबा इल्तवा में डाल दिया गया। रवा माली साल में फातिमा जना डेंटल इंस्टीट्यूट की तामीर के लिए सिर्फ 5 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। हालांकि फातिमा जना डेंटल इंस्टीट्यूट की तामीरी लागत का तखमीना 2 अरब 41 करोड़ रुपए है। फातिमा जना डेंटल इंस्टीट्यूट का मंसूबा चौधरी परवेज इलाही ने बतौर वज़ीर आला शुरू किया, जिसे 2 साल में मुकम्मल होना था। ताहम 14 बरस बीत गए। नून लीग ने 10 साला दौरे इक़्तिदार में फातिमा जना डेंटल इंस्टीट्यूट को फंड्स ना दिए। मंसूबा मुकम्मल करने के लिए 2.25 अरब से ज़ायद फंड्स दरकार हैं। कराची प्रेस क्लब के बाहर एंकर मुरीद अब्बास की बरसी में इजहार यकजहती कैंप लगाया गया, जिसमें सियासी, समाजी और सहाफ़ी बरादरी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुरीद अब्बास के कत्ल को 1 साल पूरा हो गया, मगर मुल्ज़िमान पर ताहाल फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे मोहम्मद कामरान से। कामरान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज से 1 साल पहले आज के इसी रोज़ ही टीवी एंकर मुरीद अब्बास के
قتل کا افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا. اسی سلسلے میں آج یہاں پہ سیاسی سماجی و صحافی برادری کی جانب سے مقتول اینکر مرید عباس کے حوالے سے اظہار یکجہتی کے لیے کراچی پریس کلب کے باہر موجود ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مقتول ٹی وی اینکر مرید عباس کی بیوہ زارا عباس. میں یہی کہنا چاہوں گی کہ سال ہو گیا لیکن آج جو ہے برسی کو ہم اس طرح سے منا رہے ہیں, مرید کو اس طرح سے یاد کر رہے ہیں کہ انصاف نہیں دیا گیا. پورا سال گزرنے کے باوجود فرد جرم تو عائد اس لیے نہیں ہوئی کیونکہ جو ملزمان ہیں انہوں نے ڈیلنگ ٹیکٹس استعمال کی اور اس میں ان کو فائدہ بھی ہوا کہ ایک شریک مجرم جو تھا عادل زمان, اس کو ضمانت مل گئی. اللہ بھی ان سے اس خون کا حساب لے گا اور اس دنیا میں بھی میں انہیں نہیں چھوڑوں گی اور مرید کو میں انصاف دلوا کے رہوں گی. وہ اسی یقین کے ساتھ ہیں کہ وہ کسی بھی لحاظ سے وہ مرید عباس قتل کیس میں وہ سمجھوتا نہیں کریں گے اور وہ انصاف لے کے رہیں گے اور آخری حد تک وہ ڈٹے رہیں گے. کامران بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. برطانیہ جانے کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی ہے. برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر نے پاکستان میں ویزا سینٹر کھولنے کا اعلان کر دیا ہے. اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ پاکستان میں برطانوی ویزا سینٹر 27 جولائی سے کھول دیے جائیں گے. برطانوی ویزا سینٹر کا دورہ کرنے والے صارفین کے لیے اپائنٹمنٹ کا ہونا ضروری ہے. برطانیہ جانے کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری کہ برطانوی ہائی کمشنر نے پاکستان میں ویزا سینٹر کھولنے کا اعلان کر دیا ہے. اس بارے میں انہوں نے ٹویٹ کیا جس میں ان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں برطانوی ویزا سینٹر 27 جولائی سے کھول دیے جائیں گے. انہوں نے کہا کہ برطانوی ویزا سینٹر کا دورہ کرنے والے صارفین کے لیے اپائنٹمنٹ کا ہونا ضروری ہے. کوہلو سے خبر ہے جہاں بکریوں کی وجہ سے تلخ کلامی ہوئی اور 2 گروپ آمنے سامنے آ گئے. دونوں گروپس میں تصادم کے نتیجے میں 7 افراد زخمی ہو گئے. نیوی فورس نے علاقے کو گھیرے میں لیا اور حالات قابو میں کر لیے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کوہلو سے جہاں پر بکریوں کی وجہ سے تلخ کلامی ہوئی اور 2 گروپس آمنے سامنے آ گئے. 2 گروپس میں تصادم ہوا اور اسی تصادم کے نتیجے میں 7 افراد زخمی ہو گئے. تاہم لیویز فورس نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے اور حالات قابو میں ہیں. خبر دیں گے آپ کو سوات موٹر وے کے چکدرہ انٹرچینج کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے چکدرہ انٹرچینج کا افتتاح کیا. اس موقع پر وزیر اعلیٰ کو بریفنگ دی گئی کہ سوات موٹر وے فیز 1 پر کام آخری مراحل میں ہے.